मैं हूं कनान चौधरी, एस्ट्रोन्यूमरोलॉजिस्ट। जो बाइडन ने अमेरिका के 46वें प्रेसिडेंट के तौर पे हल्फ उठा लिया है और मैं एस्ट्रोलॉजी और न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशंस के साथ आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि इस हल्फ की कैलकुलेशंस के साथ आने वाले टाइम पीरियड के लिए जो बाइडन अमेरिका के लिए और दूसरी दुनिया के लिए और स्पेशली पाकिस्तान और इंडिया के लिए कैसे साबित होंगे, यानी हालात अमेरिका के लिए कैसे रहने वाले हैं आने वाले टाइम पीरियड में, और दुनिया के दूसरे ममालिक के साथ जो बाइडन किस तरीके से डील करेंगे, और पाकिस्तान और इंडिया और अफ़गानिस्तान के साथ और चाइना के साथ किस तरह से डील करेंगे। इससे पहले ये देखते हैं कि अमेरिकन इलेक्शन के बारे में जो प्रेडिक्शन मैंने की थी वो किस तरह से सही साबित हुई। मई 2020 में मैंने अमेरिकन इलेक्शन के बारे में अपनी प्रेडिक्शन ट्वीट की थी, जिसमें मैंने वाज़े तौर पर प्रेडिक्ट किया था कि अमेरिका में जो इलेक्शन होंगे इसमें ट्रंप और जो बाइडन में से मुझे न्यूमरोलॉजिकली जो बाइडन विनर नज़र आते हैं। उसके बाद मुझे समा टीवी पर इनवाइट किया गया और वहाँ पर भी मुझसे सवाल पूछा गया, तो मैंने कहा कि मुझे न्यूमरोलॉजिकली जो बाइडन जो हैं ट्रंप की निस्बत वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आते हैं, और मैंने यही प्रेडिक्शन दी कि मुझे जो बाइडन न्यूमरोलॉजिकली विनर नज़र आते हैं, और मैंने ये भी प्रेडिक्ट किया कि ट्रंप की तरफ से और उसके हामियों की तरफ से कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सी ज़रूर क्रिएट की जाएगी। वहाँ पर उस टीवी चैनल की तरफ से मुझे ये बताया गया है, एंकर की तरफ से, कि पोल्स जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप को फेवर दे रहे हैं, लेकिन मैंने कहा कि मुझे न्यूमरोलॉजिकली जो फेवर है वो नज़र आ रही है जो बाइडन की तरफ, तो मैं जो बाइडन के साथ ही रहूँगा, यानी मैं जो बाइडन को ही विनर चूज़ करूँगा न्यूमरोलॉजिकली। उस प्रेडिक्शन का क्लिप भी आपके सामने है। माहिर इल्मे नुजूम कनान चौधरी ने जो बाइडन को फेवरेट करार दे दिया है। कहा डोनाल्ड ट्रंप के लिए मुश्किलात नजर आ रही हैं। जो बाइडन और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान जो इलेक्शन होगा 2020 में यूएसए का, इसमें न्यूमरोलॉजिकली अगर मैं देखता हूँ तो नंबर्स की फेवर इलेक्शन डे के हवाले से और इस टाइम पीरियड के हवाले से जिसमें इलेक्शन होने जा रहा है, इसमें मुझे फेवर नज़र आ रही है जो बाइडन की तरफ। न्यूमरोलॉजिकली देखता हूं तो जो बाइडन मुझे यूएसए के नेक्स्ट प्रेसिडेंट बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि मैंने क्लियरली प्रेडिक्ट किया था कि जो बाइडन इस इलेक्शन में विनर होंगे, न्यूमरोलॉजी के मुताबिक मैंने इन्हें ही चूज़ किया था। आज फाइनली 20 जनवरी 2021 को जो बाइडन ने अमेरिका के 46वें प्रेसिडेंट का हल्फ ले लिया है। 46 को अगर हम जमा करें तो 6 और 4 को जमा करने से 10 का अदद बनता है, जिसे 1 और 0 को जमा करने से 1 का अदद हमारे पास आता है, जो कि सन का अदद है। सन का अदद तरक्की का अदद है, नए आगाज़ का अदद है, नई शुरुआत का अदद है। यानी जो बाइडन के 46वें सदर बनने के बाद से अमेरिका को एक नए आगाज़ और नई शुरुआत मिलेंगी यहाँ से, यानी अच्छा आगाज़ दोबारा से अमेरिका का जो कमबैक है, स्ट्रॉन्ग कमबैक अमेरिकन्स को मिलेगा, और एक अच्छा और पूरा अमन आगाज़ जो बाइडन की तरफ से अमेरिकन्स के लिए होगा। यहाँ से अमेरिकन्स की तरक्की की राहें दोबारा से खुलेंगी और अमेरिका की मईशत बेहतरी की तरफ जाना शुरू होगी। स्पेशली 2021 के मिड से जो है चीज़ें अमेरिकन्स के लिए ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रही हैं। तो मुझे लगता है कि अमेरिका के लिए बेहतर और पॉजिटिव जो चीज़ें हैं वो लेकर आएंगे जो बाइडन, यानी अमेरिकन्स के लिए अच्छी पॉलिसीज़ का बाइस बनेंगे जो बाइडन। और जो प्रॉब्लम्स रही हैं अमेरिका को, जो इन्होंने इतना ज़्यादा डाउनफॉल देखा है यूएसए ने, जो मईशत के हवाले से और दूसरी चीज़ों के हवाले से, उसका अगर मैं कहूँ कि रिवाइवल का बाइस बनेंगे जो बाइडन, तो ये गलत नहीं होगा। फिर अब जो बाइडन की बात करते हैं इटसेल्फ, तो जो बाइडन जो हैं वो ना सिर्फ अच्छे सदर के तौर पे अपने आप को मनवाएंगे, बल्कि उनका फेम, उनकी पॉपुलैरिटी भी बढ़ती हुई नज़र आ रही है मुझे पहले साल से ही, क्योंकि जो बाइडन का ये लकी टाइम पीरियड है तो उनके टेन्योर का पहला साल उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तनकीद की निस्बत जो है
ان کی پاپولیرٹی اور فیم مجھے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب بات کروں دوسری دنیا کے ساتھ جو بائیڈن کی ڈیلنگ کی، تو اب میں بات کروں گا اسپیشلی پاکستان اور انڈیا کے ساتھ۔ تو جو ڈونلڈ ٹرمپ تھے ان کی نریندر مودی کے ساتھ کمپیٹیبلٹی زیادہ اچھی تھی، تو وہ انڈیا کی طرف ان کا جھکاؤ ہم نے دیکھا کہ زیادہ تھا، تو وہ انڈیا کے ساتھ زیادہ کمپیٹیبل ہونے کی وجہ سے ان کے تعلقات اچھے تھے، جبکہ پاکستان کے ساتھ زیادہ ان کے تعلقات اچھے ہمیں دیکھنے کو نہیں ملے، جبکہ یو اے ای کے ساتھ بھی ان کے تعلقات کافی اچھے رہے، کیونکہ ان کی دبئی اور یو اے ای کے ساتھ بھی کمپیٹیبلٹی نیمرولوجیکلی اچھی بنتی تھی۔ اب نیمرولوجیکلی اگر میں دیکھتا ہوں تو جو بائیڈن کی کمپیٹیبلٹی نریندر مودی کی نسبت عمران خان سے تھوڑی اچھی بنتی ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے ٹائم پیریڈ میں جو بائیڈن جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ بہتر تعلقات جو ہیں اس کی بنیاد رکھیں گے، اور اس دفعہ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ بھی امریکہ کے تعلقات جو ہیں وہ کچھ قدرے بہتر دیکھنے کو ہمیں ملیں گے پہلے کی نسبت۔ اور انڈیا کے ساتھ اب جو بائیڈن کے تعلقات شاید ویسے نہ رہیں جیسے ٹرمپ کی موجودگی میں ہمیں دیکھنے کو ملے تھے، تو انڈیا کو کہیں نہ کہیں یو ایس اے کے ساتھ تعلقات میں پہلے جیسا رسپانس نہیں ملے گا جیسا پہلے انہیں ملتا رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں جو بائیڈن کی ٹینیور کی ایک نظر ڈالتا ہوں، تو جو بائیڈن کے ٹینیور میں مجھے آج کی ڈیٹ کو اگر میں دیکھوں 20 جنوری 2021 کو اگر میں جمع کرتا ہوں تو اس کا عدد 8 بنتا ہے، یعنی 20 جمع جنوری کا 1 اور جمع 2021 کے 5، اس کو جمع کرنے سے عدد 8 بنتا ہے۔ 8 کا یہ عدد جو ہے یہ ڈیلیز کا باعث بنتا ہے، پرابلمز کا باعث بنتا ہے، کسی حادثے کی طرف اشارہ کر رہا ہے، کنٹروورسیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے، یعنی جو بائیڈن کے ٹینیور میں پرابلمز نظر آ رہی ہیں، تو جو بائیڈن کے ٹینیور کے دوران کوئی ایکسیڈنٹ، حادثہ یا پھر کوئی اس طرح کی چیز نظر آ رہی ہے کہ شاید وہ بیمار ہو جائیں یا ان کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ جائے، تو وہ ان کے ساتھ ان کے ٹینیور میں ایک پرابلم نظر آ رہا ہے۔ یہ پرابلم ان کے حادثے کا باعث بھی بن سکتا ہے، ان کی علالت کا اور بیماری کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے اس علالت اور بیماری کی باعث جو ہے چھٹیوں پہ جانا پڑے انہیں، اور لمبی چھٹیاں ہو جائیں ان کی، یا کسی بھی وجہ سے انہیں اپنے عہدے سے کچھ ٹائم کے لیے ریسٹ پہ جانا پڑے۔ تو یہ ٹائم پیریڈ جو ہے، اس ٹائم پیریڈ میں کملا ہارس جو ہیں ان کا ذائچہ سٹرونگ نظر آ رہا ہے، یعنی جو بائیڈن کے ٹینیور میں ایک ایسا ٹائم پیریڈ بھی کسی حادثے کے باعث یا ان کی علالت کے باعث دیکھنے کو ملے گا جب کملا ہارس کے صدر بننے کے چانسز موجود ہیں، یعنی نظر آ رہے ہیں اس میں کہ ان کی جگہ پر کچھ ٹائم کے لیے کملا ہارس جو ہیں وہ صدارت کا منصب جو ہے وہ سنبھالتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، مجھے اس کی پاسبلٹی نظر آ رہی ہے۔ یہ کب ہوگا اس پر میں ضرور باقاعدہ پریڈکشن دوں گا، لیکن ابھی اتنا ضرور بتا رہا ہوں آپ کو کہ جو بائیڈن کا ٹینیور جو ہے اس میں پرابلم ضرور رہیں گی، ان کی علالت کے حوالے سے، حادثے کے حوالے سے اشارے مل رہے ہیں۔ تو باقاعدہ میں اس سال میں، جس سال میں یہ نظر آئے گا اس سال میں یہ پریڈکشن ضرور دوں گا، جس طرح 2020 کے مڈ میں نے پریڈکشن دے دی تھی امریکن الیکشن کے حوالے سے، اسی طرح کچھ عرصہ پہلے اس کی بھی پریڈکشن دوں گا۔ لیکن ابھی تک نیمرولوجی سے یہی اشارہ مل رہا ہے کہ جو بائیڈن کے ٹینیور کے مکمل ہونے سے پہلے ان کی غیر موجودگی میں کملا ہارس کے صدارت کے منصب پہ فائز ہونے کے چانسز نظر آ رہے ہیں۔ تو اگر آپ نیمرولوجی سے مزید چیزوں کے بارے میں پریڈکشنز جاننا چاہتے ہیں تو میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا لیں۔ تھینکس فار واچنگ۔